अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं शमसी जादू अमलियात चैनल पे तमाम देखने और सुनने वालों को मेरे तरफ से खुश आमदीद है। उम्मीद है कि आप हज़रात बखैर होंगे और ये भी उस वहदहुल्ला शरीक की बारगाह में इल्तिजा है, दुआ है कि मौला तबारक व तआला तमाम बंदा और बंदी को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। तो मेरे प्यारे, आज मैं बहुत ही प्यारा और नायाब सिर्फ एक रात में नाइला बिन्ते इबलीस की हाज़िरी का अमल लेकर के आप हज़रात के रूबरू हाजिर हो गया हूँ। अगर आपको शौक़ है परी हासिल करने का, परी को हाजिर करने का और परी से हर काम, जायज़ काम नाजायज़ काम लेने का, तो आप इस अमल को ज़रूर करें। सबसे पहले मैं आप हज़रात को और तमाम आलम इस्लाम के गयूर मुसलमानों को, ईमान वाले मुसलमानों को दिल की अथाह गहराइयों के साथ ईद उल अज़हा की मुबारकबाद मैं पेश करता हूँ। और बिलखुसूस हमारे फ़िलिस्तीन और गज़ा के जो बूढ़े बच्चे, जवान, मर्द, औरत जो भी शहीद हो चुके हैं, उन हज़रात के लिए दुआ गो हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला अपनी गफ़ुर रहीमी के सदक़े और प्यारे हबीब के सदक़े और मौला इमाम हसन और हुसैन के सदक़े उन लोगों को जन्नत में आला से आला मकाम अता फ़रमाएँ। और जो ज़ख्मी हालत में इधर उधर पड़े हैं, या हॉस्पिटल में या घर पे या कहीं भी किसी भी जगह पे, मौला तबारक व तआला उनको ज़ख़म से जल्द सेहतयाबी अता फ़रमाए और शफ़ाए कुल्ली अता फ़रमाए, सेहत कामिला आजिला इनान फ़रमाए। और जिन हज़रात के माँ बाप, भाई बहन, अज़ीज़ व अक़ारिब, रिश्तेदार जो शहीद हो चुके हैं, उन हज़रात को अल्लाह तबारक व तआला सब्र जमील अता फ़रमाए। यहूद व नसारा, इन जहन्नमियों से अल्लाह तबारक व तआला उन फ़िलिस्तीन के मुसलमान मर्द, औरत, बूढ़े बच्चे, जवान तमाम की जो है हिफाजत फरमाए। हर जानिब से इन लोग की हिफाजत फरमाए, गैबी मदद फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला खाने पीने को हलाल रिस्क भी अता फरमाए। और वो जो फ़िलिस्तीन यानी अपनी सरज़मीन के लिए और बैतुल मुक़द्दस की हिफाजत की खातिर जो मुजाहिदीन बरसरे पैकार हैं, उन हज़रात के लिए दुआ गो हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला उन हज़रात को, उन मुजाहिदीन को फ़तह और नुसरत से सरफराज फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। तो मेरे प्यारे, आज मैं बहुत ही प्यारा और नायाब नाइला बिन्ते इबलीस परी की हाज़िरी का एक अमल लेकर के आप हज़रात के रूबरू हाजिर हो गया हूँ। यह सिर्फ़ एक रात का अमल है और इस अमल को करना कब है, करना किस दिन है, करना किस टाइम है, वो तमाम बातें मैं आप हज़रात के ज़हन के हाशिए पे रखने लगा हूँ। आप हमारी बातों को बगौर जो है समात करें। मेरे प्यारे, इस अमल को आपने ज़वाल माह बोले तो 15 तारीख के बाद, उर्दू महीना 15 तारीख के बाद, शनिचर यानी हफ्ते की रात और मंगल की रात, सोमवार दिन गुज़र के यानी पीर का दिन गुज़र करके जो मंगल की रात आती है, उस रात में 12 बजे के बाद, या हफ्ते की रात शनिचर दिन गुज़र की, जुमा दिन गुज़र के, शुक्र का दिन गुज़र के जो रात आएगी, उस रात जो है हफ्ते की रात आपने इस अमल को करना है 12 बजे के बाद। वाशरूम का अमल है, बाथरूम का। सबसे पहले आपने एक मोमबत्ती जो है ख़रीद करके लाना है, जो बड़ा साइज़ में हो, बड़ा हो। और बड़ा होने के बाद मेरे प्यारे, आपने उस मोमबत्ती पे आपने जो है नक्श लिखना है, ये अज़ीमत आपने लिख देना है। उसको चौकोर कर लें और उस पे जो है इस अज़ीमत को, इस मंत्र को लिख दें। अगर आप उस पे नहीं लिख पाते हो, कलम से या कोई भी चीज़ से, या आप जो सुई से भी लिख सकते हो। और लिखना कोई ज़रूरी बाथरूम में, वाशरूम में नहीं है, बल्कि आप कमरे में भी बैठ कर के आप इसको लिख सकते हो। अगर आप उस पे नहीं लिख पा रहे हो तो आप एक कागज़, सफ़ेद कागज़ पर लिख करके जो है उस सफ़ेद कागज़ को आप जो है मोमबत्ती पे चिपका दो।
اور چپکانے کے بعد آپ نے کرنا کیا ہے، آپ واش روم میں چلے جانا ہے اور جانے کے بعد آپ نے جو ہے موم بتی کو جلا دینا ہے۔ جلانے کے بعد آپ نے اس منتر کو آپ نے جو ہے پڑھنا ہے 1000 مرتبہ، جو آپ کو اسکرین پر بھی دکھ رہا ہے، اور میں پڑھ کر کے بھی جو ہے آپ کو سنانے لگا ہوں۔ بغور جو ہے آپ سماعت کریں تاکہ آپ کو عمل میں کوئی غلطی کوتاہی نہ ہو جائے اور آپ کو ناکامی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ حروسین، سوسین، وسواسین، وسوسین، عجب یا وسواسین، وانت یا خناس، وانت یا نائلہ بنت ابلیس، اوزرو و مجاسی بحق حروسین وسوسین وسواسین وسوسین۔ پھر ایک مرتبہ اور سن لیں، حروسین، سوسین، وسواسین، وسوسین، عجب یا وسواسین، وانت یا خناس، وانت یا نائلہ بنت ابلیس، اوزرو و مجاسی بحق حروسین وسوسین وسواسین وسوسین۔ اس منتر کو، اس عظمت کو آپ نے 1000 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جیسے ہی آپ 700 کی تعداد پہ پہنچیں گے آپ کو آہٹ محسوس ہونا شروع ہو جائے گا، یعنی کبھی پائل کی آواز آئے گی، کبھی دروازہ کھٹکھٹانے کی آواز آئے گی، اور جیسی ہی آپ کی پڑھائی مکمل ہوگی فوراً آپ کے روبرو حاضر ہو جائے گی۔ جیسے ہی روبرو حاضر ہو میرے پیارو، فوراً جو ہے سوال کرے گی آپ نے مجھے کیوں یاد کیا، کیوں بلایا ہے؟ تو آپ نے کہنا ہے کہ میں آپ سے دوستی کرنا چاہتا ہوں اور آپ ہمارے ہر جائز ناجائز کام کو جو ہے آپ نے انجام دینا ہے۔ بولے گی ٹھیک ہے، تو آپ نے جو ہے اس سے کوئی نشانی طلب کر لینی ہے، اور نشانی طلب کرنے کے بعد میرے پیارے اس سے آپ نے قسم جو ہے کھلانا ہے، اور کھلانے کے بعد آپ نے اس کو جو ہے جانے کے لیے اجازت دے دینا ہے۔ پھر جب بھی کوئی کام، کوئی حاجت ہو، کوئی ضروری کام ہو، آپ اس کو جو ہے حاضر کرو، اس سے کام لو، پھر آپ نے اس کو جانے کا اجازت دینے لگا۔ میرے پیارے، دنیا کا ہر کام کرتے ہیں، جائز ناجائز جو بھی کرانا ہو، محبت، عداوت، دشمنی، طلاق، نفرت وغیرہ ہر چیز، ہر کام میں یہ ماہر ہے۔ تو میرے پیارے، میں نے ساری باتیں آپ کے ذہن کے حاشیے پہ رکھ دیا ہے، پھر بھی اگر کوئی بات آپ کو سمجھ نہ آئی ہو تو آپ ویڈیو کے نیچے کمنٹ کر کے یا واٹس ایپ پہ وائس ریکارڈنگ ڈال کر کے آپ ہم سے مکمل تفصیلی معلومات حاصل کر سکتے ہیں۔ تو میرے پیارے، آپ اپنوں کا خیال رکھیں، پھر ملیں گے ہم آپ سے اگلے ویڈیو میں، جب تک کے لیے آپ ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔